नाज़रीन, हर आए दिन दुश्मनान इस्लाम की जानिब से दीन इस्लाम और मुसलमानों के मजहबी अक़ायद को ठेस पहुँचाने की नापाक कोशिशें की जाती आ रही है। कभी मसाजिद के नाम पर, कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, कभी अल्लाह के मुक़द्दस के नाम को लेकर, या फिर कभी मुक़द्दस मुक़ामात जैसे दरगाहों को लेकर मुतनाज़ियात बयानात के ज़रिए मुसलमानों के मजहबी अक़ायद को ठेस पहुँचाने की कोशिशें की जाती आ रही है। बीजेपी MLA गोशा महल टी राजा सिंह ने भी बारगाह अजमेर शरीफ के बारे में गुस्ताखाना अल्फाज का इस्तेमाल किया, जिसके बाद तमाम मुसलमानों में बरहमी की लहर दौड़ गई। इसी के एक हिस्से के तौर पर बीजेपी MLA टी राजा सिंह के खिलाफ कंचनबाग पुलिस स्टेशन में मुबैना तौर पर तौहीन आमेज तबसरे करने का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। ऑल इंडिया सुन्नी यूनाइटेड फोरम के सदर ने मीडिया कॉन्फ्रेंस से मुखातिब करते हुए इन तमाम बातों का खुलासा करते हुए कहा कि उनकी जानिब से भी कंचनबाग पुलिस स्टेशन में राजा सिंह के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज किया गया। यूट्यूब पर वीडियो देखने के बाद इनकी कमेटी के रुकन संतोष नगर के मोहम्मद अली ने भी शिकायत की और पुलिस से मुतालबा किया कि टी राजा सिंह की जल्द से जल्द गिरफ्तारी अमल में लाई जाए। आइए जानते हैं इस खुसूस में तमाम तफसीलात। पेश है एशियन TV न्यूज़ ब्यूरो रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। आज जो आप सहाफ़ी हज़रात से जो गुफ्तगू करने का मकसद ये है, पिछले कुछ दिनों से अभी कुछ नाम बोले ना साहब, वो कहे कि नाम है अभी नहीं मालूम रहते हमारे को, ये कौन है, कमीने, ये बिल्कुल वाहियात किस्म के लोग हैं। मैं समझता हूँ ये तो कोई भिखारी सिंह भी नहीं होगा, वो नाम राजा सिंह रख लिया, कौन है पता नहीं, आई डोंट नो हु इज़ ही। तो मगर जो भी एक कल्प्रिट पागल कुत्ता जो औलिया अल्लाह की शान में, बल्कि हिंद के जो वलियों के सरदार हैं, सैयदुल औलिया हैं, उनकी शान में गुस्ताखाना कलिमात का जो इस्तेमाल करा है वो काबिल मज़म्मत है। बल्कि उसकी मज़म्मत तो न सिर्फ मुसलमान करते हैं बल्कि हिंदू बरादरी भी ऐसे कमीने किस्म के अल्फाज की जो है कमीनों की मज़म्मत करती है। क्यों कि औलिया कराम की बारगाहें वो बारगाहें हैं जहाँ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का एकजहिती का दर्स जो है औलिया कराम की बारगाहों से मिलता है, खानखाहों से मिलता है। तो ऐसे में ये बेवकूफ़ को मालूम नहीं है कि उन्हें जिस मज़हब को मानता है वो मज़हब खुद औलिया कराम की जो है ताज़ीम और तकरीम करना सिखाता है। उस मज़हब के मानने वाले खुद मुसलमानों से ज़्यादा जौक़ दर जौक़ जो है अक़ीदत के साथ अपने अक़ीदतमंदी का इजहार के लिए और फिर कुछ उनसे मन्नतें मुरादें पाने के लिए जो है वहाँ पर हाजिर होते हैं। तो ये कमीना किस्म का पागल कुत्ता है, इसके बोलने से कुछ होता नहीं ना, औलिया की शान घटती है ना बढ़ती है, इसके बोलने से, अच्छा बोलने से बढ़ती है नहीं, कुछ ख़राब बोलने से घटती नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके महबूबिन की शान को खुद बढ़ाया है। तो रहा सवाल, 2 दिन पहले ऑल इंडिया सूफ़ी सज्जादा नशीन काउंसिल के सरबराह जनाब मोहम्मद सैयद अब्दुल क़ादिर क़ादरी अलमारूफ वहीद पाशा, जो ऑल इंडिया सूफ़ी सज्जादा नशीन के काउंसिल के कोऑर्डिनेटर हैं, और फिर जो हमारी तंजीम है उसी से मुंसलिका सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया, तो जिसके बानी और सरपरस्त सैयद मौलाना सैयद शाह औलिया हुसैनी अलमारूफ मुर्तज़ा पाशा क़िबला, और फिर ये हक़ीर फ़क़ीर जो कन्वीनर है सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया का, और फिर हमारे सैयद महमूद अली साहब जो हमारी दोनों तंजीमों के जो है एक स्ट्रांग मेंबर हैं। और ये सब मिलकर जो है DCP साहब की जो है ऑफिस को गए थे, 100-150 लोगों के साथ जो तंजीमों के नुमाइंदे थे, सब जाकर जो है ये बदबख्त के ख़िलाफ़ कंप्लेंट दी, इसलिए कि नौजवानों में बरहमी पाई जा रही थी। तो हमारा कंप्लेंट में मुतालबा ये था कि सब में पहले वो जो बदबख्ताना कलिमात जो बका है गुस्ताखाना, वो साइबर सेल को बोलकर पहले सोशल मीडिया से डिलीट कर दिया जाए और उसका सोशल मीडिया का अकाउंट को ब्लॉक कर दिया जाए। फिर उसके साथ इसके ख़िलाफ़ सख्त सख्त कार्रवाई, जो क़ानून के दायरे में मैक्सिमम पॉसिबिलिटी जो हो सकती है वो इसके ख़िलाफ़ क़ानूनी कार्रवाई होना। और उसको सिर्फ अब तक देखते हुए आया कि अगर ये लोग इस्लाम और मुसलमान और आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जब भी बदबख्ताना ख़यालात का इज़हार करते हैं, तो जब कभी मुस्लिम तंजीमें सरगर्म होती हैं तो हज़रत पुलिस सिर्फ FIR करती है, वो भी टाल मटोल करके। FIR करने के बाद में फिर वो FIR के तक ही महदूद होता है कि कभी उनके ख़िलाफ़ एक्शन नहीं होता। अगर कोई मुसलमान इस्लाम से मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला है सरज़मीन हिंद पर अगर कोई
اگر کسی کے خلاف اگر برہمی کا اظہار کرتا ہے کہ ان کی تکلیف دینے پہ، تو اس کو فوری گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ تو ہماری خواہش یہ تھی عالی جناب ڈی سی پی سائی چتنیا صاحب سے کہ صاحب یہ صرف ایف آئی آر کے حد تک محدود نہ رہے، بلکہ ایف آئی آر بھی ہو، تگڑا سیکشن جو پاسبلٹی ہے قانون میں سی آر پی سی آئی پی سی میں وہ لاگو ہو، پھر اس کے بعد اس بدبخت کمینے کو گرفتار بھی کرنا ہے جو بھی گستاخی کرنا ہے، چاہے کسی بھی رتبے کا حامل ہو، کاؤنسلر ہو، ایم ایل اے ہو، چپراسی ہو، منسٹر ہو، کوئی بھی ہے، کوئی بھی رتبے کا ہو، اس کو برابر قانون سے بالاتر کوئی بھی نہیں ہے، قانون کے دائرے میں ضرور اس کو جو ہے سخت سے سخت کڑی سزا کا مستحق قرار دے کر اس کو سزا دلوانا، یہ ہمارا مطالبہ تھا۔ تو اسی مطالبے میں ڈی سی پی ساؤتھ زون صاحب نے اپنے سپیریئر آفیسر سے بات کر کنچن باغ پولیس اسٹیشن میں کیس تو رجسٹر کر دیا گیا ہے۔ اب ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اس کمینے کو اریسٹ کرنا اور اس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے اس کو بھیجنا، یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ تو ویسے ہی ہماری تنظیم سے وابستہ لوگ کئی پولیس اسٹیشنوں میں کمپلینٹ دے رہے ہیں، اپنے اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں، مگر انہی تنظیموں کی بنیاد پر نمائندگی پر ہی جو ہے کنچن باغ پولیس اسٹیشن میں کیس رجسٹر ہو چکا ہے۔ ہمارے اس کے کمپلینٹ ہے، ہماری تنظیم کے رکن جو ہے اسٹرانگ رکن ہے سید محمود علی صاحب کے کمپلینٹ پر جو ہے کیس رجسٹر ہو چکا ہے۔ تو اب میں عوام الناس سے بھی گزارش کرتا ہوں، یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں برہم کر کر روڈوں پہ اتارے، مگر ہم کسی قیمت پہ روڈوں پہ اترنا نہیں، کیونکہ اگر روڈوں پہ اتریں گے تو ان کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ یہ چاہتا ہے کہ کمیونل وائلنس کریں اور کمیونل وائلیشن کے ذریعے جو ہے اپنی گنگا جمنی تہذیب کو ڈسٹرب کریں، مگر ہم عقل مندی کا تقاضا یہی ہماری کہ ہم کبھی بھی عقل مندی سے کام لیں، جوش کو ہوش کے ذریعے کام لیتے ہوئے کبھی قانون کو ہاتھ میں نہ لیں، اور جو کچھ کرنا ہے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے قانون کے رکھوالوں سے گزارش کرتے ہوئے ایسے خاطی کمینوں کو جو ہے کیفر کردار تک پہنچانے کی پوری کوشش کریں۔ نشین کونسل کی جانب سے 6 تاریخ کو متعلقہ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے گوشہ محل کے ایم ایل اے حضور غریب نواز کی شان میں گستاخی کرنے پر حیدرآباد کے اندر کافی غریب نواز کے عاشقوں میں جذبات بھڑکے ہوئے تھے۔ وہ دیکھتے ہوئے عوام کو سمجھا کر قائد اہل سنت حضرت مولانا اولیاء حسینی مرتضیٰ پاشا صاحب، مولانا حافظ مظفر حسین خان صاحب کی قیادت میں ڈی سی پی صاحب سے ملاقات کیے، اور اس سے پہلے جو بھی لوگ جذبات میں تھے عوام کو سمجھائے، یہ تمام حضرات جن کے اندر کئی حیدرآباد کے علماء اس میں پیش رہے اور کام کیے، سب عوام کو جو ہے اس مسئلے سے جو اس مسئلے میں جذبات کا اظہار کر رہے تھے، ان سب کو سمجھائے کہ دیکھو جذبات سے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی، کہ ہم کو قانون کا سہارا لینا ضروری ہے، اور ہم اس کو جو ہے متعلقہ ڈی سی پی یا سی پی صاحب سے مل کر نمائندگی کریں گے۔ تو الحمدللہ اس سے پہلے کونسل کے فالوور ممبر محمد علی صاحب جو ہے حافظ مظفر حسین خان صاحب سے اجازت لے کر جو ہے یہاں پر کنچن باغ پی ایس میں بھی کمپلینٹ دے چکے تھے، اور اس کے بعد ہم کو بھی وہاں پہنچے تک 1-1.5 بج گیا تھا۔ تو ہم وہاں پہنچے اور وہاں پر جو ہے ڈی سی پی صاحب سے ملاقات کیے اور تمام حالات سے واقف کروائے۔ تو الحمدللہ اس سے ایسا ہوا کہ نوجوانوں میں جو جذبات بھڑکے ہوئے تھے، جو غصہ تھا، اس کے اوپر مولانا حافظ مظفر حسین خان صاحب، قائد اہل سنت مولانا اولیاء حسینی صاحب کے سمجھانے پر کافی لوگ اپنے جذبات پر قابو پائے، اور وہ سمجھے کہ یہ ضروری ہے کہ ہم قانونی سہارا لیں، یہ نہیں کہ روڈوں پر نکل کر جو ہے تماشے کرے، جس سے کہ اور ماحول میں شدت پیدا ہو کر نا اتفاقی پیدا ہو سکتی تھی۔ تو وہ تمام حالات کو دیکھتے ہوئے سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا اور آل انڈیا صوفی سجادہ نشین کونسل ڈی سی پی صاحب سے ملاقات کر کے ان کو مطلب ایک کمپلینٹ دیے، تو اس پہ انہوں ایکشن لیتے ہوئے الحمدللہ کنچن باغ پی ایس میں سب سے پہلے جو کمپلینٹ ریسیو ہوا تھا اس پر کارروائی کرتے ہوئے وہ ایک ایف آئی آر رجسٹرڈ کیے، جو آپ لوگ کے سامنے ہیں۔ اتفاق سے سی پی صاحب لیو پر تھے، تو ہماری ملاقات نہیں ہو سکی تھی ان سے، تو ہم متعلقہ ساؤتھ زون ڈی سی پی صاحب، کیونکہ ہم رہتے ساؤتھ زون میں، تو ارادہ کیے کہ ساؤتھ زون ڈی سی پی صاحب دیکھیے ڈپارٹمنٹ میں کہیں
ताल्लुक़ केस रजिस्टर्ड करवाना इसलिए ज़रूरी है कि जो गुस्ताख लोग हैं उनको ये मालूम होना, देखिए क़ानून एक ऐसी चीज़ है हर किसी को सीधा कर देता, तो क़ानून का सहारा लेना और क़ानून जानने वाले अल्हम्दुलिल्लाह काउंसिल में हो या सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया हो, कभी भी जो है क़ानून को साथ लेकर चलती है और क़ानून के ऊपर ही चलना अमल करते रहती है, तो इसीलिए क़ानून का सहारा लेना ज़रूरी समझे।